जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर नुमान अली और आपकी खिदमत में एक नए सेशन के साथ हाज़िर हूं। आज की वीडियो का हमारा टॉपिक ये है कि जो लोग नए नए गोट फार्मिंग की तरफ आते हैं वो अक्सर कौन सी गलतियां दोहराते हैं और इन गलतियों को अगर वो रिपीट नहीं करेंगे, नहीं दोहराएंगे तो बहुत सारे नुकसान से बच जाएंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जो सबसे पहली गलती है वो ये है कि लोग अक्सर खूबसूरती की तरफ आते हैं। सबसे पहले तो आपने अपना टारगेट डिफाइन कर लेना है कि क्या आप गोट फार्मिंग बिजनेस के लिए कर रहे हैं, पैसे कमाने के लिए कर रहे हैं, या आप अपने शौक के लिए कर रहे हैं। शौक का तो कोई मोल नहीं, आप जितने मर्जी खूबसूरत जानवर खरीदें, जितने मर्जी आप महंगे जानवर खरीदें, लेकिन अगर आप कमर्शियल बिजनेस फार्मिंग की तरफ आ रहे हैं तो फिर आपको जानवर खरीदते वक्त ज़रा सोचना पड़ेगा। होता यूं है कि चाहे आप गोट फार्मिंग की बात करें या चाहे आप किसी भी दूसरे जानवर जिनकी मार्केटिंग होती है, जिनकी खरीदो फरोख्त का मामला चलता है, तो खूबसूरती की बुनियाद पे रेट लगते हैं। बकरों की अगर हम बात करें तो नाक बड़ा होना चाहिए, कान छोटे हैं या बड़े हैं। बकरी है तो थन कितने बड़े हैं, हवाना कितना बड़ा है, कद कितनी बड़ी है, जानवर का नाक कैसे है, कान छोटे हैं बड़े हैं, पिछली टांगें बड़ी हैं छोटी हैं। तो ये सारी वो चीज़ें हैं जिनको देखते हुए, मद्देनज़र रखते हुए उस जानवर का रेट लगता है। अब ट्रेंड इस तरह चला हुआ है पाकिस्तान में कि जितना ज़्यादा खूबसूरत जानवर उतनी ज़्यादा उसकी कीमत। लेकिन जो लोग शौक के लिए करते हैं उनके लिए तो ठीक है कि उन्होंने पैसे भर दिए, लेकिन जिन्होंने पैसे कमाने के लिए ये काम करना है तो जब वो एक बार चीज़ खरीद लेते हैं उसके बाद अपने एरिया में जब उसे वो लेके जाते हैं, वहाँ पे जब वो आगे उसकी नस्ल बेचते हैं, अल्टीमेटली हमारा काम फिर पैसे कमाना है कि जानवर को रखें। बकरियों की मार्केट दूध की तो यहाँ पे पाकिस्तान में डेवलप नहीं है, तो हमने गोश्त के हिसाब से ही बेचना है, वजन के हिसाब से बेचना है, तो फिर उनकी आगे उतनी मार्केट नहीं रहती, आगे उनका उतना रेट नहीं लगता। तो फिर वो लोग ये गिला करते हैं कि हमने जानवर खरीदे तो बहुत महंगे थे, ये फलां ब्रीडर का बेटा है या फलां ब्रीडर की आगे बेटी है, लेकिन जो आगे उनकी मार्केट है वो नहीं जानती उस चीज़ को। वो कहते हैं कि भाई हमें ये बताएं कि इस जानवर का वजन कितना है, इसमें से गोश्त कितना निकलेगा, वो इस हिसाब से आगे खरीदते हैं। तो इसलिए दरख्वास्त ये है कि आप अपने टारगेट को स्पेसिफिक करें कि ये आपने अपने शौक के लिए जानवर रखा है या आगे आपने इसकी मार्केट बनानी है और इसे बेचना है। तो लोग करते हैं कि 3-3, 4-4, 5-5 लाख का ब्रीडर खरीद लेते हैं, लेकिन आगे फिर उसकी औलाद का उतना आगे या उसी का फिर आगे अपने एरिया में जाके उसका रेट नहीं लगता। लोग कहते हैं कि गोश्त के हिसाब से। तो इसलिए आपने अपना टारगेट स्पेसिफाई करना है। परचेजिंग जब करनी है, जानवर जब खरीदने हैं, तो इस बात का ख्याल रखना है कि जब आप इसे पालेंगे, इसे ग्रोथ करवाएंगे, तो आगे अपने एरिया में या कहीं भी जब आप इसे फरोख्त करेंगे तो क्या आगे इसकी मार्केट है, लोग ज़्यादा खरीदने वाले हैं, क्योंकि जो इतना महंगा जानवर है उसको खरीदने वाले लोग बहुत कम होंगे। लेकिन जो सस्ता जानवर है, जो गोश्त के हिसाब से सही उसकी कीमत लग रही है, उसके आपको जो खरीदार हैं वो आपको कसाई भी मिल जाएगा, आपको आम फार्मर हजरात भी मिल जाएंगे। तो सबसे पहली बात ये है, अब आपने जानवर खरीद लिए हैं, पहली बात आप मंडी से खरीद सकते हैं, आप किसी दूसरे फार्म से खरीद सकते हैं, कहीं से भी जब आपने जानवर खरीदने हैं। नया नया गोट फार्मर जो है वो डिफरेंट जगह से जानवर उठाएगा। करना यूं है कि अगर आपने एक दिन एक मंडी से जानवर लेके आए हैं तो उन्हें आपने अलहदा बांधना है, क्वारंटाइन कर देना, जिस तरह हम कोरोना में जानवरों को अलहदा कर देते। कोरोना में जिस तरह हम इंसानों को, जो इंसान बीमार होते थे, जिनको हमें लगता था कि खदशा था कि इन्हें कोरोना है, कोई साइन सिम्टम्स, नज़ला जुकाम ये वो देते थे इंसान, तो हम उन्हें कहते थे क्वारंटाइन हो जाएं, 20, 25, 30 दिनों के लिए अपने आप को बाकी इंसानों से अलहदा रखें, ताकि बाकी इंसानों तक आप में जो वायरस आया वो बाकी इंसानों तक मुंतकिल ना हो। जानवरों में भी इसी तरह आपने करना है कि एक बार जो आपने एक ग्रुप खरीद के लाए हैं, चाहे वो 2, 3, 4, 5, 10 जानवरों का भी है, आपने इसे अलहदा रखना है। दूसरी बार जब आप लेके आए हैं दूसरा ग्रुप, आपने उसे अलहदा रखना है। तीसरा ग्रुप जो लेके आए हैं आपने उसे अलहदा रखना है। इन सब को आपने चारा भी अलहदा डालना है, पानी भी अलहदा पिलाना है, इनके फीसेस वगैरह भी इधर उधर मिक्स नहीं होने चाहिए। मतलब एक के फीसेस आप दूसरे में जाके इकट्ठे लेके जाएं, फिर वहां से इकट्ठे करके आप आगे लेके जाएं, इस तरह भी आपने नहीं करना। ये सारा सिस्टम आपने अलहदा रखना है। इसमें ये होता है
کہ مختلف جو وائرل اور جو بیکٹیریل بیماریاں ہیں، جس طرح PPR ہے، جس طرح کنٹیجیس کے پرائن پلورل نمونیا ہے، اور بھی باقی جتنی بھی ڈیزیزز ہیں، ان کا وائرس یا ان کا جو بیکٹیریا جو اس کا کازیٹیو ایجنٹ ہے، جو اس بیماری کی جو جراثیم اس کی بیماری کی وجہ بنتا ہے، وہ جراثیم جب آپ اس کا کانٹیکٹ دوسرے صحیح جانور جو بیمار نہیں ہیں ان کے ساتھ کانٹیکٹ کروائیں گے تو وہ ہو سکتا ہے ان جانوروں کو بھی بیمار کر دیں. تو اس وجہ سے آپ نے جو نئے جانور لانے ہیں ان کو آپ نے کوارنٹائن کرنا ہے، علیحدہ رکھنا ہے، تاکہ جو آپ کے پہلے سے جانور موجود ہیں وہ بھی بیمار نہ ہوں. 1 مہینے کا آپ اس طرح دیکھ لیں، جو آپ نئے جانور لے کے آئیں 1 مہینہ آپ اسے ریسٹ کروائیں، دیکھیں کوئی کسی قسم کی بیماری کی وہ علامت تو نہیں ظاہر کرتے. اگر کوئی علامت ظاہر ہوتی ہے تو آپ اس کا علاج کریں. اگر علامت نہیں ظاہر ہوتی تو آپ ان کی ویکسین کریں، جس میں آپ ویکسین جو کور ویکسین ہیں جو خاص طور پہ کی جانی چاہیے بکریوں میں، وہ 3 ہیں، جس میں سب سے پہلے نمبر پہ PPR کی ویکسین ہے، کنٹیجیس کیپرائن پلورل نمونیا کی ویکسین ہے، اور تیسرے نمبر پہ انٹیروٹاکسیمیا کی، یعنی کہ جسے ETV عام الفاظ میں بولا جاتا ہے. تو یہ 3 ویکسین آپ نے جانوروں کو ضرور کروانی ہے. جو جانور بیمار ہوئے ہیں ان کا علاج کروائیں، جب ان میں علامات ظاہر ہونا بند ہو جائیں، جب وہ تندرست ہو جائیں، تب انہیں آپ نے ویکسین کروا دینی ہے. جانور کو فوراً آپ نے لا کے ویکسین نہیں کروانی، کیونکہ پیچھے سے آپ جانور کو ٹریول کروا کے آئے ہیں، جانور کی جگہ چینج ہوئی ہے، ہو سکتا ہے خوراک چینج ہو، تو جانور سٹریس کے اندر آئے گا. جب جانور سٹریس کے اندر آئے گا، اس کی قوت مدافعت جو اس کا امیون سسٹم ہے وہ پہلے سے کمپرومائز ہے، ویک ہو چکا ہے. تو جب جانور سٹریس کے اندر ہو یا کسی بیماری کے اندر شامل ہو، تب آپ نے ویکسین نہیں کروانی. سائیڈ ایفیکٹ ہو سکتا ہے، اس ویکسین کا اثر بہت زیادہ ہو جائے گا، جانور بیماری کا شکار ہو سکتا ہے. اس وجہ سے آپ نے فوراً ویکسین نہیں کروانی. 10 15 20 دن یا مہینہ آپ نے اسے دیکھنا ہے کہ وہ جانور صحت مند اگر رہتا ہے. ویکسین ہمیشہ صحت مند جانور کو ہوتی ہے، بیمار جانور کا علاج ہوتا ہے. ویکسین آپ نے کر لی. اب بات کرتے ہیں کہ آپ نے اسے فیڈنگ کیا کروانی ہے. تو فیڈنگ آپ نے وہ معاملہ ہے جو آپ نے کاسٹ افیکٹو رکھنا ہے. زیادہ مہنگی خوراکیں آپ نے نہیں کھلانی، وہ چارہ کھلانا ہے، وہ متوازن غذا کھلانی ہے جو جانور کو آپ کھلائیں اور اس کا وزن اچھا بڑھے. لیکن جب وزن کے ساتھ ساتھ یوں بھی نہ ہو کہ خوراک کی قیمت اتنی زیادہ لگا دیں کہ جتنا وزن نہ بڑھے. آپ نے خوراک ایک جانور 30 40 یا 50 ہزار کا جانور خریدا ہے، آپ اس کے اوپر 30 ہزار اس کی قیمت لگا دیں اس کی فیڈ کی، ٹھیک ہے، 80 ہزار ٹوٹل ہوگی. جب مارکیٹ کے اندر آپ جانور بیچنے کے لیے جائیں تو وہ 60 70 ہزار کا بکے، تو آپ اس طرح خسارے میں چلے جائیں گے. ہمیشہ آپ نے فیڈ کا جو متعین ہے وہ اس طرح کرنی ہے کہ فیڈ وہ دینی ہے جس سے وزن زیادہ بڑھے اور اس کی قیمت ہمیشہ کم لگے. اس حساب سے آپ نے فیڈ کو لے کے چلنا ہے. اس میں آپ گریزنگ بھی کروا سکتے ہیں، مختلف چراگاہوں میں آپ جانور کو چرا بھی سکتے ہیں. آپ اپنے چارہ جات جو ہیں وہ اپنے زمینوں میں کاشت کر کے وہ آپ انہیں دے سکتے ہیں، یا پھر آپ کی اپنی زمین نہیں ہے تو ٹھیکے دارے پہ مستاوری پہ آپ زمین لے کے اس میں آپ کاشت کر کے وہ اپنے جانوروں کو کھلا سکتے ہیں. جو کمرشل فیڈ ہے وہ زیادہ مہنگی پڑے گی. اگر آپ کو اپنے ایریا کے حساب سے وہ سستی پڑتی ہے تو وہ بھی آپ کھلا سکتے ہیں. فیڈنگ کے حوالے سے بہت ساری ویڈیوز میں نے اپنے چینل پہ اپلوڈ کی ہوئی ہیں، تو وہ بھی آپ چینل وزٹ کر کے فیڈنگ کے حوالے سے دیکھ سکتے ہیں. تو یہ تھی جی آج کی ہماری ویڈیو. جو اکثر لوگ غلطی کرتے ہیں وہ کیا غلطیاں ہوتی ہیں؟ وہ یہی ہوتی ہیں کہ مہنگے جانور خرید لیتے ہیں، کوارنٹائن نہیں کرتے، تو جانور آپس میں ملتے ہیں تو ان میں بیماریاں جو ایک میں ہوتی ہیں وہ سب میں پھیل جاتی ہیں. ویکسین نہیں کرواتے، ویکسین کی قیمت بہت کم ہے، لیکن جب وہ بیماری آ جاتی ہے تو ایک جانور پہ پورے ہرڈ کی، پورے گروپ کی ویکسین میں جتنا خرچہ ہونا ہوتا ہے وہ ایک جانور کی بیماری کے علاج میں ہو جاتا ہے. اس کے بعد خوراکیں اتنی لوگ مہنگی کھلا لیتے ہیں، جو لوگ نئے فارمنگ کی طرف آتے ہیں کہ خوراک کا خرچہ بہت زیادہ ہو جاتا ہے، لیکن وہ جانور جب منڈی میں یا کوئی دوسرا فارمر خریدنے آتا ہے تو اس کی اتنی قیمت نہیں لگتی. تو ان ساری یہ جو غلطیاں ہیں ایکسپیرینس کے ساتھ جو لوگوں نے آپ کو بتائی ہیں، آپ تک پہنچی ہیں، ان ایکسپیرینس کو فالو کریں، بجائے اس کے کہ آپ وہ غلطی پوری کی پوری آپ ساری غلطیاں دوبارہ دہرا کے پھر اسی نتیجے پہ پہنچیں. جو نتیجہ پہلے اخذ ہو چکا ہے اسی نتیجے کو آپ فالو کریں اور نقصان سے بچیں. بہت شکریہ.